बारगाह गोहरबार में अपनी गुलामी का सबूत पेश करें, बावाज़े बुलंद दरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम सलातुम व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। काफ़ी अशार आपने नात और मनक़बत से समात फरमाए और मुझसे क़ब्ल आपने दो मुदल्लल तकरीर इल्म के ताल्लुक़ से, अज़मत औलिया के ताल्लुक़ से आप हज़रात ने समात फरमाई। चंद मिनट के लिए मैं आपके रूबरू हाजिर हूँ। साहिब उर्स क़ुतबतुस सालिकीन ज़ुब्दतुल आरिफ़ीन शमए बज़्म विलायत हज़रत मखदूम शाह ख़ादिम मोहम्मद सफ़वी निज़ामी चिश्ती अलैहि रहमतुर रिज़वान के ज़ाते बरक़ात और कुछ अज़मत औलिया के ताल्लुक़ से कुछ बातें आप सबके गोश गुजार करने की सआदत हासिल करूँगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको औलियाए कराम के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आप महबूबे खुदा हैं ख्वाजाए अब्दुस समद। आप महबूबे खुदा हैं ख्वाजाए अब्दुस समद। नाइबे शाहे खुदा हैं ख्वाजाए अब्दुस समद। आप महबूबे खुदा हैं ख्वाजाए अब्दुस समद। नाइबे शाहे खुदा हैं ख्वाजाए अब्दुस समद। और किसके दर पे जाके हम अब मुद्दुआ अपना कहें, किसके दर पे जाके हम अब मुद्दुआ अपना कहें। मखज़ने जूदो सखा हो ख्वाजाए अब्दुस समद। मखज़ने जूदो सखा हो ख्वाजाए अब्दुस समद। और दास्ताने गम सुनाऊं क्यों किसी के सामने, दास्ताने गम सुनाऊं क्यों किसी के सामने। हाल दिल से आशना हो ख्वाजाए अब्दुस समद। हाल दिल से आशना हो ख्वाजाए अब्दुस समद। हाल दिल से आशना हो ख्वाजाए अब्दुस समद। दुरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम सलातुम व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। कुरान मुक़द्दस दूसरा पारा सूरह बकरा शरीफ आयत नंबर गालिबन 248। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान में फरमाता है, वक़ाल लहुम नबियुहुम इन्ना आयता मुल्किही अन यातियकुमुत ताबूतु फीहि सकीनतुम मिर रब्बिकुम व बक़िय्यतुम मिम्मा तरका आलु मूसा व आलु हारून तहमिलहुल मलाइका। इस आयत मुबारका में हम सुन्नियों के लिए बहुत बड़ी दलील है। जितनी बरकत वाली चीजें हैं, जितनी मुतबर्रक चीजें हैं, इस आयत मुबारका के ज़िम्न में वो सब दाखिल है। इसकी तफसीर आप उठा के देखें, बात आया हो जाएगी। ये कौम अमालिका का इसमें जिक्र है। जब कौम अमालिका ने बनी इसराइल पर जुल्म और सितम करना शुरू किया
मारना काटना, तो उस वक्त रब तबारक व तआला ने कौमे बनी इसराइल में हजरत शमूईल अलैहिस्सलाम को मनसब-ए नबूवत पर सरफराज फरमाया। और आप जब अपनी नबूवत का ऐलान फरमाते हैं, मैं नबी हूँ, तो बनी इसराइल वालों ने कहा कि अगर आप नबी हैं तो हम पर किसी को बादशाह मुकर्रर कर दें, ताकि उसके मातहत में रह करके हम उस जालिमों जालिम कौम से मुकाबला कर सकें, उनसे निजात हासिल कर सकें। चुनांचे आपने जनाबे तालूत को उन पर बादशाह मुकर्रर कर दिया। जब आपने कहा कि तुम्हारा बादशाह तालूत है, तो बनी इसराइल वालों ने कहा ये कैसे हम पर बादशाहियत कर सकता है। एतराज किया, ना तो ये शाही खानदान से है, न ये बड़े घराने से है, न इनके पास मालो दौलत है, यानी नसब में भी हमारे बराबर नहीं, मालो दौलत में भी हमसे कमतर, फिर ये हम पर बादशाही कैसे कर सकते हैं। तो हजरत शमूईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बादशाह हमने नहीं बनाया है, बादशाह तो रब ने बनाया है। उसका मुल्क है, जिसे चाहे अता फरमा दे, रब ने चुना है, रब ने बनाया है। तो बनी इसराइल वालों ने कहा कि अगर रब ने बनाया है तो उसकी अलामत क्या है, पहचान क्या है, निशानी क्या है, हम कैसे मान लें कि इन्हें रब ने चुना, हम कैसे यकीन कर लें कि इन्हें रब ने बनाया है, रब ने चुना है, हम पर रब ने इनको बादशाह मुकर्रर किया है। वक़ाल लहुम नबिय्युहुम, अब उनके नबी ने फरमाया, इन्ना आयता मुल्किही अन यातियकुम ताबूतु फीहि सकीनतुम मिन रब्बिकुम। ऐ कौम, उसकी अलामत ये है, इसकी पहचान ये है, इसके मुल्क की अलामत और पहचान ये है कि तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से एक ताबूत आएगा, एक बेनिहायत संदूक आएगा, जिसमें तुम्हारे सीनों के अंदर सुकून डाल देगा, इत्मीनान डाल देगा। ताबूत सकीना आएगा, तामिलुल मलाइका, और इस अंदाज में आएगा कि फरिश्ते उसको लेकर के आएंगे, फरिश्ते उसे लेकर के आएंगे। फरिश्ते वो ताबूत सकीना लेकर के आए, ताबूत सकीना लेकर के आए, जिसमें दिलों के लिए सुकून और चाय, इत्मीनान, तसल्ली। ताबूत सकीना लेके आए। अब उस ताबूत सकीना में था क्या तो दिलों के लिए सुकून था। किसी भी तस्वीर को उठा के देखा, उस ताबूत सकीना की ये शान कि अगर जो जंग लड़ी जा रही थी, उस जंग में भी जो तादाद बताई गई है वो उसमें 313 थे। उस जंग में भी 313 थे बनी इसराइल के लोग, और उधर हजारों की तादाद। सामान्य जंग से आरास्ता पर रास्ता, हजारों की तादाद में ये कम थे, वो इनके कई गुना ज्यादा थे। लेकिन उसी ताबूत सकीना को जब आगे लेकर के आगे करके ये बढ़ते हैं तो अल्लाह उसके सदके में इन्हें फतह याद देता है। उस ताबूत सकीना के सदके में अल्लाह इन्हें फतह अता कर देता है। और जब बनी इसराइल वालों पर कोई मुसीबत आती, उसे सामने रख करके दुआ मांगते थे
تو رب تبارک و تعالیٰ ان کی کوئی دعا بھی جو اس کے سامنے مانگی جاتی تھی رد نہیں فرماتا تھا، قبول کر لیتا۔ اس تابوت سکینہ میں ہے کیا، اس صندوق میں تھا کیا، جس کی بنا پر، جس کی وجہ سے اگر وہ جنگ میں آگے رکھتے تھے تو فتح یاب ہو جاتے تھے، اس کے صدقے میں دعا مانگتے تھے تو فوراً قبول ہو جاتی تھی۔ تفسیروں کو اٹھا کے دیکھیں، تفسیر روح البیان اور دیگر تفسیروں میں ہے، قرآن فرماتا ہے وَبَقِيَّةٌ مِّمَّا تَرَكَ آلُ مُوسَىٰ وَآلُ ہارون، اس میں معزز موسیٰ کا کچھ ترکہ تھا اور معزز ہارون کا کچھ بچا ہوا ترکہ تھا، تو پیغمبروں کا ترکہ تھا بچا ہوا، وہ بھی پورا نہیں، مِّمَّا تَرَكَ، ترکوں میں سے کچھ بچا ہوا تھا۔ وہ کیا تھا؟ حضرت موسیٰ کے جوڑے تھے، سبحان اللہ، حضرت موسیٰ کے نالائن جوڑے، حضرت موسیٰ کے جوڑے نالائن اور حضرت موسیٰ کا عصا، حضرت ہارون کا امامہ شریف اور حضرت ہارون کی لاٹھی عصا اور توریت کی کچھ تختیاں، ایک ہی پیٹی میں یہ سب، توریت کے کچھ ٹکڑے کچھ تختیاں، حضرت موسیٰ کا عصا، حضرت موسیٰ کے نالائن، حضرت ہارون کا امامہ اور حضرت ہارون کے عصا، یہ تبرکات اس پیٹی کے اندر، یہ تبرکات کے اس ایک ہی پیٹی میں، نالائن بھی ہے۔ مفسرین کرام نے فرمایا توریت کی تختیاں اور نالائن دونوں اکٹھا، اس کی ترکیب یوں بتائی کہ سب سے نیچے جوتے، سب سے نیچے نالائن، اس کے بعد حضرت ہارون کا امامہ، پھر توریت کی تختیاں، اس ترتیب سے رکھی گئی تھی، اس میں اس ترتیب سے اس میں رکھی گئی تھی۔ فرشتے جب لے کے آئے، سب سے نیچے جوڑے تھے حضرت موسیٰ کے، اس کے بعد حضرت ہارون کے امامہ، پھر توریت کی تختیاں۔ میرے دوستوں، حضرت موسیٰ کے جوڑے ہیں، حضرت موسیٰ کے نالائن پاک ہیں، حضرت ہارون کے امامہ اور توریت کی کچھ تختیاں، یہ وہ چیزیں ہیں جس سے بنی اسرائیل کو قرآن فرماتا ہے سکون ملتا تھا، اطمینان ملتا تھا، چین ملتا تھا۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، اگر اللہ کے محبوب بندوں کے، اللہ کے محبوب بندوں کے جسم سے مس ہو جانے والے جوڑے دلوں کا چین بن سکتے ہیں، اطمینان بن سکتے ہیں، سکون ہو سکتا ہے، تو اللہ والے کیوں نہ دلوں کا چین ہو سکتے ہیں، کیوں نہ سکون ہو سکتے ہیں؟ اگر جوڑے چین دے سکتے ہیں تو اللہ والے کیوں نہیں چین دے سکتے ہیں؟ وہاں تو جوڑا ہے، اور جب جوڑے کی یہ شان ہے تحملہ الملائکہ، فرشتے اسے سر پہ اٹھائے ہوئے ہیں، اسے سر پہ لیے ہوئے ہیں۔ جب نبی کے جوڑے کی یہ شان ہے، نالائن کی یہ شان ہے کہ فرشتے اسے اٹھائے ہوئے ہیں، جب نبی کے نالائن کی یہ شان ہے تو نبی کے حسنین کی شان کا عالم کیا ہوگا، نبی کے محبوبوں کا عالم کیا ہوگا؟ عزیزان ملت اسلامیہ، یہ تو نالائن ہے جسے فرشتے اٹھا رہے ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، حضرت علامہ مولانا عتیق میاں صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ ہمارے اور آپ کے مابین
खानकाए बदायूं शरीफ के साहिब सजादा हुजूर हजरत अल्लामा मौलाना हाफिज़ुल कारी हुजूर हफीज़ मियां साहब क़िबला मक़बूल आले वनुवानी की आमद हम सब हजरत का खैर मक़दम करते हैं। मैं अपनी गुफ्तगू को हमें कहा हजरत मूसा के जो नालैन थे, नालैन उसकी ये शान है कि फरिश्ते उसे उठाए हुए तहमिलहुल मलाइका, फरिश्ते उठाए हुए। आप अंदाजा करें अल्लाह के महबूबों से जो चीज मस्त हो गई है, जिस्म का हिस्सा नहीं है, तो जानवर के चमड़े का बना है, लेकिन अल्लाह वाले के कदम को चूम लिया है, उसकी ये शान है कि फरिश्ते उसे उठाए। आप अंदाजा लगाएं जो चीज मस्त हो गई है, जब उसकी ये शान है, उसकी ये आजमत है, तो फिर नालैन वाले की कितनी अजमत हो, कितनी शान हो। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, इस आयत मुबारका से हमें जो तबर्रुकात जो रखते हैं उसकी सनद मिलती है, और ये तबर्रुकात इससे दिलों को सुकून मिलता है। ये कुरान बता रहा है। ये तो कुरान कह रहा है, और बहुत से अहादीस मुबारका में सहाबाए किराम ने तबर्रुकात से फैज़ हासिल किया। हत्ता कि हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, उनका तो मामूल था कि कोई भी बीमार आता, चाहे पेट का होता, चाहे बुखार का होता, कैसा भी हो, कोई भी आता था तो सरकार के तहबंद था या फिर कोई कपड़ा सरकार के लिबास था जो आपके पास मौजूद था, उसको आप धुलती थी, धुल करके उसी का पानी पिला देती थी, शिफा याब हुआ। हज़रत उम्मे अमारा जो बुखारी शरीफ है, हज़रत उम्मे अमारा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, उनके पास हुजूर के कुछ मुँह मुबारक के जो एक शीशी में रखे थे, कोई भी बीमार आता था उस पर पानी डालती थी और फिर उस पानी को बीमार को पिला देती थी, कोई भी मर्द होता था शिफा हुआ। तो ये कुरान और हदीस से साबित है। तो आप अंदाजा करें जब इन अल्लाह वालों के मलबूसात में इतनी तासीर है तो फिर उनमें कितनी तासीर है। हमारे यहाँ मखदूम पाक अलैहि रहमतुल रिज़वान की बारगाह से होता हुआ फिरक़े मुबारका, अल्लाहु अकबर, आज भी मौजूद है। ज़ियारत कराई जाती है बंदगी शेख मुबारक अलैहि रहमतुल रिज़वान के कुल सराफात के मौके पर। इस फिरक़े मुबारका को कभी बंदगी शेख मुबारक ने उद्घाटन किया, कभी आपके बेटे शेख अकरम साहब ने पहना, कभी शेख अब्दुल रहमान साहब ने उसको पहना। अब इतना बोसीदा हो गया है कि पहनने के लायक नहीं, बल्कि सर के रखने ही के लायक है। सुभान अल्लाह, दस्तूर है, चला आ रहा है मेरे दोस्तों। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, यही फिरक़ा मुबारका जिनके उर्स में आप बैठे हुए हैं, 3 दिन अपने विसाल से 4 दिन पहले, विसाल से 4 दिन पहले इसी फिरक़ा मुबारका को खादिम हकीम मोहम्मदी अलैहि रहमतुल रहमान ने अपने बेटे नूर मोहम्मद साहब, जी खादिम मोहम्मद साहब ने अपने बेटे नूर मोहम्मद साहब को विसाल से 4 मुंशी जी अलैहि रहमतुल रहमान ने काबिल अजीज मेरे पास मौजूद रहने से 4 दिन पहले, और
آپ کو پتا تھا اپنے پیر و مرشد سے آپ فرماتے تھے دیکھیے گا کس جوان مردی کے ساتھ میں جاتا ہوں. آج دیکھتے ہیں کیا فرماتا مرتا کون ہے. کبھی یہ فرماتے اپنے پیر و مرشد سے کہتے مرتا کون ہے. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. فرماتے ہیں مرتا کون ہے. لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. یہ آیت مبارکہ پڑھتے اور فرماتے ہیں کہ دیکھیے گا کس جوان مردی کے ساتھ جاتا ہوں. کبھی تو کبھی اپنی حضور یہ شعر پڑھا کرتے تھے نشان مرد مومن بات رویا. نشان مرد مومن ایک مرد مومن کی نشانی پہچان یہ ہوتی ہے جب اس پر موت آتی ہے تو وہ گھبراتا نہیں ہے. چہرے پر پن نہیں ہوتا لکیر نہیں ہوتی ہے بلکہ ہونٹوں پر تبسم ہوتی ہے. نشان مرد مومن بات رویم تم مر گایا تبسم پر لگے ہوئے. جب مرگ آتی ہے جب موت آتی ہے تو وہ گھبراتا نہیں بلکہ مسکراتا ہے. فرماتے ہیں کہ یہی حال آپ کا تھا. چہرے پر مسکراہٹ کبھی کبھی تبسم فرماتے تھے اور فرماتے دیکھیے گا کس جوان مردی کے ساتھ دنیا سے جاتا ہوں. 1336 میں آپ کا وصال باقبال ہوا اور 1290 میں آپ کی پیدائش ہوئی. ہجری سن 1290 میں آپ کی پیدائش ہوئی اور پیدا ہونے کے بعد ابھی 8 مہینے کے تھے آپ. والد گرامی حضرت شاہ الطاف محمد جن کو خادم خطیب محمدی علیہ رحمۃ الرضوان نے خلافت کا نام دیا تھا ذوالفقار اللہ. صرف آپ 8 مہینے کے تھے اور خاص چاند رات آپ کا وصال باقبال صرف 8 مہینے کے تھے. اس وقت خادم محمد علیہ رحمۃ الرضوان صرف 8 مہینے. اور منشی جی علیہ رحمۃ الرضوان فرماتے ہیں کہ 3 سال گزرا. اتنی طبیعت خراب ہو گئی اتنی خراب ہو گئی کہ بچنے کی امید نہیں. آپ کی والدہ پریشان سبھی لوگ پریشان. اس خرابی کی حالت میں آپ کی والدہ نے فرمایا کہ لے جاؤ مخدوم پاک کے پائٹی ڈال دو انہی کا ہے جو چاہے وہ کرو. کائنے لے جاؤ پائٹی ڈال دو جو چاہے وہ کرو انہی کا. عقیدہ ہو ایسا ہو. تحریر فرماتے ہیں منشی جی علیہ رحمۃ الرضوان آپ کو اٹھایا گیا اور لے جا کر کے مخدوم پاک کے پائٹی جیسے ہی ڈالا گیا فوراً آ کر کھول دی. سبحان اللہ. فوراً آ کر کھول دی اور اس کے بعد پھر وہاں سے اٹھا کر کے خادم خطیب محمدی علیہ رحمۃ الرضوان کی تحریر پر لے جائے گیا. پریشان تھے سب لوگ لیکن جب وہاں سے اس کے بعد دیکھے سب کا ہو گیا کیسا ہو گیا. واپس گھر لایا گیا. کچھ دنوں کے بعد آپ کی والدہ اپنے مائکے جانا چاہتی تو خواب دیکھتی ہے اور جب خواب دیکھا تو اور پریشان ہوا. یہ تو منشی کی تحریر فرماتے ہیں. خواب دیکھا. خواب کیا دیکھا کہ 3 بزرگ تشریف لائے. 3 شخصیت. ایک بہت معمر بہت ایک ان سے کم اور ایک نوجوان. تینوں تشریف لاتے ہیں. گھر کا آگر الحمدللہ یہی آگر ہے. حرکت والا گھر ہے یہ دارالعمان. 3 بزرگ آئے. ایک چوکی پڑی ہوئی تھی
फरमाती है ख्वाब में देख रहा हूँ कि जो सबसे मुआफ़ा थे वो चौकी से तकलीफ करते और जो उनसे कम थे वो जमीन पर तकलीफ करते और जो नौजवान थे वो खड़े रहे। उसके बाद जो जमीन पर बैठे हुए थे उन्होंने मुझसे फरमाया कि मायके जाना चाहती हो, लाओ बच्चे को फूंक डाल दो। मायके जाना चाहती हो, लाओ बच्चे को फूंक डाल दें। मैं लेकर के हाजिर हुई तो सबसे पहले जो चौकी पे बैठे हुए थे उन्होंने फूंक डाला। उसके बाद जो जमीन पे थे जिन्होंने बुलाया था उन्होंने भी फूंक डाला। उसके बाद जो खड़े थे उन्होंने भी फूंक डाला। मैं अर्ज करती हूँ जो जमीन पर बैठे थे, हुजूर आप लोग कौन हैं? आप कौन हैं? तो जो जमीन पे बैठे थे वो फरमाते हैं मैं शेख साद हूँ। सुभान अल्लाह। फरमाया मैं शेख साद हूँ, मैं साद हूँ। और ये जो चौकी पर बैठे हैं ये शाह मीना है और ये जो खड़े हैं ये मखदूम सफी है। सुभान अल्लाह। ये मखदूम सफी है। आप फरमाती है इतना सुना मेरी आंख खुल गई, मैं बहुत परेशान हुई। एक सहाबी कह दिया, खबर भेजी गई मुंशी जी अलैहि रहमतुल्लाह तशरीफ लाते हैं, आपकी वालिदा ने पूरा ख्वाब बयान किया। जब आपने ख्वाब सुना तो ताबीरन मुंशी जी फरमाते हैं कि ये मलूलो हसीन होने का वक्त नहीं है, ये तो बड़ी अच्छी इसकी ताबीर है, बड़ी बेहतर इसकी ताबीर है। इन तीनों बुजुर्गों की रूहानियत तुम्हारे बेटे के साथ है, खादिम सफी मोहम्मदी के साथ में है, शाह मीना का भी, शेख साद का भी, महमूद पाक का भी। और मुंशी जी अपनी किताब में तहरीर फरमाते हैं ये बचपन ही से सईदुल खिलकत थे। जो चीज आपको मुद्दतों में हासिल होती थी वो तमाम चीजें बचपन ही में हासिल हो गई। जो लोगों को मुद्दतों में हासिल होती थी ये बचपन ही में ये तमाम चीजें हुए हासिल हो गई। ये सईदुल खिलकत थे, लावाली नहीं थे। और अगर आपके हमदिनों में से कोई हंसी मजाक करता था तो आप साफ नहीं लाते थे, बर्दाश्त नहीं कर पाते थे, फिर कभी उससे मिलते भी नहीं थे। और ये आलम था आपका जब आप जवान हुए। और ये भी सुना है खास खादिम सफी मोहम्मदी अलैहि रहमतुल्लाह के उर्स के दिन सन 1312 सन 1316 में आपसे बैयत की उसी दिन। और फरमाते हैं मुझे कभी ख्वाबो ख्याल में भी नहीं आया था कि मैं किसी को भी मुरीद करता। मुंशी फरमाते हैं मैं कभी नहीं सोचता मैं किसी को मुरीद करूं, लेकिन खादिम सफी मोहम्मदी ने मुझे बेकार नहीं छोड़ा। हमारा खादिम सफी मोहम्मदी ने मुझको बेकार नहीं छोड़ा। पहले अजीजी खादिम अली को मेरी तरफ मुतवज्जे किया, बाद में आइज़ुल इज़्ज़ा, ये लक़ब है आपका, आइज़ुल इज़्ज़ा नूरुल उयून खादिम मोहम्मद को मेरी तरफ मुतवज्जे किया। बार बार आप जब भी कहते थे तो नूरुल उयून, आइज़ुल इज़्ज़ा, इनको मेरी तरफ मक़बूल कर दिया। फरमाया आप आला हैं, ये भी आप। मुंशी जी फरमाते हैं मैंने अपने वयूब को गिनाया उसके सामने, कहा हजरत के बहुत से खलीफा हैं, किसी से मुरीद हो जाए हमसे बेहतर है। तो आप फरमाते हैं मैं सबको बुजुर्ग जानता हूं, लेकिन मेरा दिल आपके अलावा किसी तरह मायल नहीं। मैं सबको बुजुर्ग जानता हूं लेकिन मेरा दिल आप। और फरमाया कि अगर आप
آپ نے مجھ کو بیعت نہ کی تو میں اس سلسلے سے نکل کر کے کسی اور سلسلے میں بیعت کی جاؤں گا۔ تو منشی جی علیہ رحمت اللہ فرماتے ہیں جب آپ نے یہ کہا تو میں کانپنے لگا، اور حضرت صاحب کے ڈر کی خوف سے میں نے ناچارتے ہوئے بھی آپ کو قبول کیا اور خاص عورت کے دن بیعت کیا، اور ایک سال بعد اجازت و خلافت میں آپ کو اجازت و خلافت سے سرفراز کیا ایک سال کے بعد۔ اور اس کے بعد آپ نے ایک مرتبہ اپنے پیر و مرشد منشی عبد اللہ شاہ رحمۃ اللہ علیہ اللہ اکبر آپ کو فرماتے ہیں میری عین خوشی اس میں تھی کہ جو میرے پاس آنے والا ہو وہ آپ کے پاس جائے، میرے پاس نہ آئے بلکہ جو میرے پاس آنے والا ہو وہ آپ کے پاس جائے۔ آپ تہجد گزار، شب خیز یہ لفظ استعمال کیا ہے منشی جی نے، عجیب لفظ ہے، ہم ذہن سے کہہ رہے ہیں، ایسے ایسے لفظ استعمال کیا ہے کہ پوری رات آپ بیدار رہتے تھے، تہجد گزار بچپن سے تھے، ناگواری قسم کے نہیں تھے، بچپن ہی سے آپ اس منصب پر پہنچے ہوئے تھے۔ چنانچہ جب آپ کو اجازت و خلافت مل گئی تو آپ اندازہ کریں 1316 میں آپ بیعت ہوئے، 1317 میں آپ کو خلافت ملی اور 1326 میں انتقال ہوا، مطلب کتنی بچی بیچ میں، لیکن اتنے ہی ایام میں وہ شہرا کہ جب خیر آباد شریف تشریف لے گئے ہیں مخدوم شیخ سعد الدین خیر آبادی علیہ رحمۃ اللہ کے مبارک، اور جب گئے ہیں تو اپنے پورے مرشد سے بھی کہا آپ بھی چلیں گے، درخواست کیا آپ بھی چلیں گے، کہا نہیں مجھے پوچھے تنہائی میں یہی رہنے تو آپ جائیں۔ منشی جی تحریر فرماتے ہیں کہ میں تو نہیں کیا، میں نے کہا مجھے یہیں پہ رہنے دیجیے، بس اسی در پہ پڑا رہنے دیجیے، آپ جائیں۔ تو مجھ سے میرا کرتا مانگا، منشی جی نے اپنا کرتا دیا، وہی پہن کر کے گئے، سبحان اللہ، وہی پہنے۔ اور جب گنبد کے اندر مخدوم شیخ سعد الدین خیر آبادی علیہ رحمۃ اللہ کے گنبد کے اندر آپ فاتحہ پڑھ کر کے جب محفل سما کے لیے نکلے تو فرماتے ہیں جب میں نکلا تو مجھے خود ہوش نہیں تھا میں کس عالم میں تھا، اور جب مجمع کو دیکھا تو پورا مجمع اسی عالم میں تھا، اور شاید کہ فرزند علی قوال گا رہا تھا، وہ بھی مست ہو کے گا رہا تھا، اس نے بھی ایک عجیب کیفیت، ایک عجیب کمال تھا، کسی کو کچھ ہوش نہیں، کیا عالم۔ اور وہاں کے لوگ بتاتے تھے کہ ایسی روحانی محفلات کا کبھی نہیں، کوئی اپنے آپ میں تھا ہی نہیں، سب ایک ہی رنگ میں، حتیٰ کہ قوال بھی وہ بھی حال اس سے بھی آ گیا، یہ عالم تھا۔ اور جب وہاں سے آنے کے بعد کچھ دنوں کے بعد ایک مرتبہ منشی جی فرماتے ہیں فیض خادم، جو آپ نے نام رکھا تھا دانش علی بابا کا، فیض خادم، ایک مرتبہ بہت اصرار کر کے آپ مرتبہ شریف لے کے گئے، صرف 3 دن رکے، جس میں 90 آدمیوں نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کی، اور کہا کہ حضور ایک آدھ ہفتہ اور آپ قیام فرمائیں۔ جب یہ سنا تو کہا مجھے شرم آئی کہ میں بیعت کے لیے آئی، آج تو دیکھیے کیا حال ہے، کہا مجھے شرم آئی کہ میں اس چیز کے لیے نہ ہوں۔ دانش علی بابا فرماتے ہیں اگر تھوڑے دن اور آپ 2 دن قیام کر لیتے تو پورے علاقے کے لوگ آپ سے منسلک، اس کے بعد بہت سے لوگ آنے والے تھے یہاں سبھی پور منسلک ہونے کے لیے، لیکن اللہ نے وقت ہی پورا کر دیا۔ اس طویل اتنے ہی عرصے میں منشی جی فرماتے ہیں جو کمال، جو عروج، جو مرتبہ لوگوں کو ایک زمانے میں کہیں ملتا تھا،
وہ سب بچپنے میں اللہ نے آپ کو وہ ذات ہے قاضی محمد صفوی نظامی چشتی علیہ رضوان کے جن کے عرف سراپا عرف میں ہم اور آپ حاضری کا شرف حاصل کیے ہوئے اللہ رب العزت ہم سب کو ان اولیاء کرام کے روحانی فضل و برکات سے مالا مال فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔